बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। शेख रशीद साहब का इंटरव्यू जो मुनीब फ़ारूक ने किया, अब उसको 5-6 दिन गुजर गए हैं, लेकिन उसके अंदर जो गुफ्तगू की गई उसने ऐसा लगता है कि नून लीग के जो दिल हैं वो पकड़ लिए हैं, उनका जिगर जो है वो पकड़ लिया उसने। और अब उनके जो हामी सहाफ़ी हैं वो शेख रशीद साहब से रब्ता कर रहे हैं, मुख्तलिफ हीले बहाने करके। सवाल एक ही है, मैं आज आपको बताता हूँ कि वो क्या ऐसी चीज़ है, क्या वो बात है जो शेख रशीद साहब ने कही है जिसने नून लीग की नींदें उड़ा दी हैं, नून लीग को परेशान कर दिया। और फिर उसके बाद जो आज एक और डेवलपमेंट हुई है वफाकी दारुल हुकूमत में सियासत के हवाले से, उसने तो मैंने देखा कई नून लीगी उनके चेहरे पीले पड़ गए हैं और उनको ऐसे लगता है कि मियाँ नवाज़ शरीफ की चौथी दफ़ा वज़ारत उज़्मा की जो ख्वाहिश है ये ख्वाहिश ही रह जाएगी। ये उनका ख्याल है। मैं ये समझता हूँ कि मियाँ साहब पूरा तसल्ली करके आए हैं कि मैंने चौथी दफ़ा बनना है वज़ीर आज़म। अच्छा जी, वो क्या बात है, सबसे पहले तो मैं आपको वो बताऊँ। शेख रशीद साहब ने अपनी गुफ्तगू में ये कहा कि अब मेरा मिशन ये है कि मैं जो वर्कर पीटीआई के जेलों में हैं, आम वर्कर जो हैं, मैं उनको माफ़ी दिलाऊंगा। मैं जनरल आसिम मुनीर के पास जाऊंगा, कोशिश करूंगा और मैं एक आम माफ़ी, क्योंकि अगर आप ज़ख्मों पे मरहम रखेंगे, इस वक्त कौम जिस तरह डिवाइडेड है, उसको एक करने की ज़रूरत है। और वो जो लोग थे वो बेचारे सियासी वर्कर, उनके जहनों में भी कुछ नहीं था, हालात ऐसे हुए, किसी ने उनके जज्बात को मोड़ा। साथ उन्होंने कहा शेख साहब ने कि 9 मई के जो वाक़यात हैं उनकी आप बिल्कुल मस्जिदों में भी, जुमे के खुतबों में भी उस पर आप क्रिटिसिज्म करें, सब कुछ करें, लेकिन वो जो आम बंदा, गरीब आदमी जो अंदर है और इस वक्त सज़ाएँ भुगत रहा है, उसको मैं माफ़ी दिलवाऊंगा। अब ये जो बात है, नून लीग के दिल में ये बात उतर गई है। उनकी पहले तो आपस में गुफ्तगू हुई, 2 दिन वो यही बातें करते रहे कि ये शेख रशीद साहब ने माफ़ी की बात कहाँ से कर दी, क्योंकि नून लीग की तो कैंपेन ही ये है कि 9 मई के मुल्ज़िमों को माफ़ नहीं किया जाएगा। क्योंकि वो जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद के हवाले से जो गुफ्तगू की थी उस पर तो बड़ा सख्त मैसेज आ गया था, तो वो उससे तो वो खामोश हो गए और उन्होंने अपना बयानिया ये बनाया कि अब हम बाकी सब काम अल्लाह पे छोड़ते हैं, लेकिन 9 मई जो किया जिन लोगों ने, उनके खिलाफ कैंपेन चलाएंगे। तो अब अगर शेख रशीद साहब जो कहते हैं मैं चिल्ला काट के आया हूँ और चिल्ले के बाद वो कहते हैं कि मेरा ये मिशन बन गया कि मैंने लोगों को माफ़ी दिलानी है और मैंने जनरल आसिम मुनीर साहब तक पहुँचना है और जाना है और इदारा से माफ़ी मांगनी है, तो यहाँ पर एक ये खलबली मच गई है कि ये क्या रिकन्सिलिएशन हो रही है। कहीं कोई इमरान खान की वापसी का ज़रिया तो नहीं बन गया। अगर थोड़ा बहुत भी इमरान खान को रियायत मिल गई, इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिल गई उसकी पार्टी को और इमरान खान उसको लीड कर रहा हुआ, या इमरान खान अगले 1-2 हफ्तों में छूट जाए, तो फिर हमारा क्या बनेगा। तो अब उसके लिए उन्होंने जो मुख्तलिफ उनके सहाफ़ी हैं, जो उनके एसेट्स हैं, जो कॉलम कभी कभार लिखते हैं और तनख्वाहें पूरी लेते हैं माशाल्लाह, वो कर रहे हैं शेख साहब को फ़ोन। और सवाल एक है, ये नहीं पूछते कि शेख साहब आप कहाँ रहे, आपके साथ क्या हुआ, आपके साथ क्या बात हुई। इधर उधर की बातें करने के बाद मुद्दा एक ही है, और वो क्या कि शेख साहब ये जो आपने बात कही माफ़ी वाली, ये आपने कैसे आप इस नतीजे पे पहुँचे? ये आपने खुद बात कही है या आपसे किसी ने कहा है कि आप ये बात करें और इस लाइन पर आपने बात करनी है? तो जनाब शेख साहब भी, आपको पता है, बड़े गाग आदमी हैं, उनको भी सारा पता है। वो भी आगे से ऐसा जवाब देते हैं कि उधर नून लीग के अंदर जो भड़की हुई आग है, ऐसा है जैसे उस पर तेल छिड़क देते हैं वो, और वो और भड़कती है और लोगों को। और शेख साहब जो बेचारे परसों उन्होंने नाश्ता किया चांदनी चौक में, रात में उनको तकलीफ़ हुई सीने में, फिर उनको हॉस्पिटल ले गए, डॉक्टर ने कहा एंजियोग्राफी करानी पड़ेगी। तो शेख साहब बीमार भी हैं, लेकिन वो तमाम कॉलें सुन रहे हैं, सियासत पर बात कर नहीं रहे, हंसते हैं, एंजॉय करते हैं। और ये सारे के सारे जो प्रो नून लीग सहाफ़ी हैं, लेकिन दावा करते हैं कि हम इंडिपेंडेंट हैं, वो उनसे ये पूछ रहे हैं कि शेख साहब ये बात आपने खुद कही या ये बात आपको किसी ने कही? अगर तो किसी ने कही है तो फिर इसका मतलब है कि साड़ा काम हो गया है, और अगर ये बात शेख साहब की अपनी है तो फिर इसका काउंटर तलाश करें। क्योंकि उनको ये समझ नहीं आ रही कि अगर ये ख्वाहिश पैदा हो गई है पिंडी में कि लोग अगर माफ़ी मांगें
اور توبہ کریں تو ان کو ہم معاف کر دیں گے، تو یہ اگر کیمپین بنا کے چل رہے ہیں کہ جی بالکل معافی نہیں ہے اور سزا پکی ہے، تو پھر تو سبکی ان کے حصے میں آئے گی نا، اور جو ماسٹر ہے وہ بھی ناراض ہوگا، مالک وہ بھی ناراض ہوگا. تو اس لیے ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کریں کیا. تو وہ شیخ صاحب اس ساری صورتحال کو، ان کے سینے پہ جو بوجھ ہے یہ انجوائے کر رہے ہیں اور اپنے اس بوجھ کو تھوڑا نیچا کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ چلو کچھ تو میں انہوں نے تکلیف دی تھی تھوڑی بہت، اب باقی ہمیں بھی انہوں نے نہیں بتایا کہ یہ انہوں نے کسی کے کہنے پہ کیا ہے یا خود سے کیا. لیکن ہنستے ہیں، مسکراتے ہیں اور کہتے ہیں یہ دیکھتے جائیے آگے آگے ہونا کیا. اچھا جی، اب آ جائیں اسی میں آج جو ایک اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، جو خبریں آ رہی ہیں، اب اگر یہ مطلب خبریں ہیں، یہ علی محمد خان پی ٹی آئی کے رہنما اور اسد کیسر، ان کی ملاقات ہو گئی ہے مولانا فضل الرحمان سے، JUIF کے رہنما. اچھا، فضل الرحمان صاحب لیٹلی یہ بیان دے رہے ہیں کہ سیاست میں راستے نکالنے پڑتے ہیں اور سب کو حصہ لینا چاہیے. KPK کی صورتحال یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی جماعت کہیں پر جلسہ کرنے میں کامیاب نہیں ہو رہی. جہاں پر وہ اپنے سارے ورکرز کو اکٹھا کر لیتے ہیں وہاں پر تو جلسہ ہو جاتا ہے، لیکن اگر مقامی طور پر کسی جگہ جا کے جلسہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو انہیں بڑا شدید ریئیکشن ہے، اور لوگ جو ہیں وہ بہت غصے میں ہیں کہ عمران خان کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اس میں مولانا فضل الرحمان کا بھی ایک حصہ ہے. اور پھر جو ان کے سمدھی ہیں گورنر صاحب KPK، انہوں نے بہت PTI کے لوگوں کو تکلیف پہنچائی ہے. تو ایک غصہ تھا اور غصہ ہے، لیکن مولانا فضل الرحمان کی جو گفتگو ہے پچھلے چند دنوں سے، وہ بہت یعنی ان کی گفتگو میں ایک پیغام ہے، ایک میسج ہے کہ سیاست دانوں کو اگر اختلاف بہت بھی بڑھ جائے تو بھی بیٹھ کر کچھ بات کرنا ہوگی اور کوئی درمیانی راستہ نکالنا ہوگا. اسد کیسر صاحب اور علی محمد خان وہ ملے ہیں ان سے، اور ظاہر ہے پولیٹیکل جو ایک ٹیمپریچر ہے اس کو کم کرنے کی بات ہوئی ہوگی. مجھے یہ نہیں پتا کہ اسد کیسر اور ان کے پاس علی محمد خان کے پاس عمران خان کی طرف سے دیا گیا کوئی مینڈیٹ ہے یا نہیں ہے، یا یہ بھی شفقت محمود نے جیسے مرتضیٰ سولنگی جو وزیر اطلاعات و نشریات ہیں ان سے ملاقات کی تھی اور ایک انیشیٹو تھا، یا یہ خود سے ان کا اپنا انیشیٹو ہے، اس کا ہمیں نہیں پتا. جیل میں جو لوگ جا کے مل رہے ہیں وہ صرف ان کے اہل خانہ ہیں، ان کی وائف ہیں عمران خان صاحب کے، ان کی بہنیں ہیں، اور پھر ان کے وکلاء ہیں. وہاں سے جو میسج آتا ہے وہ یہ ہے کہ سوائے انتخابات کے عمران خان صاحب کہتے ہیں میں کسی بھی جو اور ایشو پر میں بات نہیں کروں گا. تو اگر یہ انتخاب کے حوالے سے ہے اور کچھ راہیں اس طرح کی نکالنے کے لیے ہے کہ جس میں عمران خان لڑ سکیں انتخابات، ان کی جماعت لڑ سکے انتخابات، تو لیٹ سی کہ ہاؤ اٹ انفولڈز. دوسرا جو سائیکل ہے ایکسرسائز کے لیے خان صاحب کو وہ مل گئی ہے، وہ اب ایکسرسائز پوری کر رہے ہیں اپنی. ٹی وی ان کے پاس ہے جس میں صرف سرکاری ٹی وی پاکستان ٹیلی ویژن جاتا ہے، کوئی پروگرام وغیرہ وہ نہیں دیکھ سکتے. ان کا جو سیل ہے اس کے باہر کی جو دیوار ہے وہ بھی توڑوا دی گئی ہے تاکہ وہ تھوڑی چہل قدمی وہاں پر کر لیں. تو کھانا وہی ہے. خان صاحب کو اس حوالے سے کوئی تکلیف نہیں ہے، نہ انہوں نے کسی تکلیف کا اظہار کیا ہے. اگر وہ بات کرتے ہیں تو وہ صرف پاکستان کے سیاسی نظام کی. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.